अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जी तो आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे वो है नौजवान बच्चों की परवरिश, यानी कि टीन एज बच्चों की परवरिश। जो टीन एज में बच्चे होते हैं उनकी परवरिश हम कैसे करें। टीनेजर बच्चों की परवरिश और उन्हें बेहतर तरीके से समझना, ये वो उम्र होती है जब बच्चे बदले बदले से लगते हैं, जज्बाती हो जाते हैं और बाज़ औक़ात वालिदैन से दूरी महसूस करते हैं। मगर सवाल ये है कि वालिदैन इस चैलेंज को कैसे कबूल करें। एक माँ या बाप बेटे या बेटी के साथ नॉर्मल गुफ्तगू कर रहे होते हैं, लेकिन बच्चा आगे से हाइपर हो जाता है और आगे से रूडली बिहेव करना स्टार्ट कर देता है। दिस इज़ वेरी रॉन्ग। बाज़ औक़ात तो बच्चे बिल्कुल हाथ से निकल जाते हैं और माँ बाप इतने ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि आपकी सोच है। तो इस एज में बच्चों को हैंडल कैसे करना है और उनमें कौन सी ऐसी आदतें डेवलप करनी हैं, आइए डिस्कस करते हैं। उनको सुनने की आदत डालें। बच्चों को सिर्फ नसीहतें करने की बजाय इनकी बात सुने। ज़्यादातर वालिदैन चाहते हैं कि इनके बच्चे बस इनकी बात मानें, मगर बच्चे चाहते हैं कि इन्हें भी सुना जाए। अगर वो किसी बात पे गुस्सा हैं या परेशान हैं तो इनकी बात मुकम्मल होने दें, बगैर किसी मुदाखलत के। जब वो महसूस करें कि आप उन्हें सुन रहे हैं, तभी वो आप पर एतमाद करेंगे। बेहतरीन वालिदैन बनने के लिए हर चीज़ में तवाज़ुन रखें। सख्ती और मोहब्बत में तवाज़ुन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर वालिदैन या तो बहुत सख्त हो जाते हैं या फिर नरमी बरतते हैं, यानी कि अगर जहाँ पे बच्चे को डांटना है वहाँ पे नहीं डांटेंगे और जहाँ पे उसे कुछ नहीं कहना वहाँ पे कहना स्टार्ट कर देंगे। तो एतदाल ज़रूरी है। सख्ती ऐसी हो कि बच्चा आपकी इज़्ज़त करे, ना कि आपसे डरने लगे, और नरमी ऐसी हो कि वो आपको दोस्त समझे मगर हद पार ना करे। उसके बाद अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चों की हॉबीज़ को नहीं समझते। हॉबीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये दौर मोबाइल, वीडियो गेम्स और सोशल मीडिया का है। अगर आपका बच्चा किसी ख़ास चीज़ में दिलचस्पी रखता है तो इस पर सख्ती से रोकने की बजाय पहले समझें कि वो क्या कर रहा है। अगर वो कोई मुस्बत काम कर रहा है तो उसे सपोर्ट करें, और अगर किसी नुकसानदेह चीज़ में वक़्त ज़ाया कर रहा है तो नरमी से समझाएं। मेरे ख्याल में जो ताकत मोहब्बत में होती है वो डांट डपट और गुस्से और मार पीट में नहीं होती। तो इसीलिए हमेशा अपने बच्चों को मोहब्बत से, प्यार से, इखलाक से समझाएं। एक तो वो इससे मोहब्बत प्यार सीखेंगे, आगे भी बांटेंगे, और दूसरा इखलाक, जो सबसे अहम बात है। हमारे बच्चों की गुफ्तगू में इखलाक का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप यकीन मानें, जिस तरीके से पेरेंट्स बच्चों से बात करते हैं वो बच्चे आगे बाहर मुआशरे में उसी तरीके से बात करते हैं। तो हमेशा अपने बच्चों को समझाने के लिए मोहब्बत, खुलूस और प्यार अपनाएं। उसके बाद इन पर भरोसा करें। अपने बच्चों पर भरोसा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन्हें ज़िम्मेदारी दें। छोटी छोटी ज़िम्मेदारियां दें। बच्चे को ज़िम्मेदारी देना सिखाएं। अगर आप हर वक्त इन्हें कंट्रोल करेंगे तो वो बागी हो सकते हैं। जाहिर है बच्चा है तो बच्चा छोटे फैसले ही लेगा ना। इन्हें छोटे छोटे फैसले लेने दें, जैसा कि घर के कामों में मदद लेना, स्कूल के बारे में खुद फैसला कर देना और वक़्त की पाबंदी सिखाना। इससे इन्हें एहसास होगा कि आप इन पर भरोसा करते हैं। उसके बाद वालिदैन का रोल मॉडल बनना। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा तमीज़दार, ईमानदार और मुहज़्ज़िब हो तो पहले खुद वो बने। बच्चे वही सीखते हैं जो वो अपने वालिदैन को करता हुआ देखते हैं। अगर आप खुद गुस्सा करेंगे, मोबाइल में मगन रहेंगे या झूठ बोलेंगे तो यकीन माने बच्चा सेम टू सेम करेगा। बच्चा तो फिर वही करेगा ना जो पेरेंट्स करते हैं। उसके बाद बच्चों का फ्रेंड सर्कल। दोस्तों के इंतखाब पर नज़र रखें, मगर ज़बरदस्ती ना करें कि ज़बरदस्ती आप कहें कि फ़लाँ को दोस्त बना लो और फ़लाँ को रहने दो, तो ये गलत बात है। दोस्तों का इंतखाब एक नाजुक मामला है। इस उम्र में बच्चे अपने दोस्तों की ज़्यादा सुनते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि वालिदैन इनके दोस्तों को जानें मगर ज़बरदस्ती ना करें। अगर आपको लगे कि कोई दोस्त गलत असर डाल रहा है तो सीधा मना करने की बजाय बच्चे से खुलकर बात करें। सवाल करें कि वो अपने दोस्त के बारे में क्या सोचता है और ख़ुद उसे नतीजे पर पहुंचने दें।
کہ کون اچھا ہے اور کون برا۔ اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ اگر ہمارے بچے سے کوئی غلطی ہو گئے تو یقین مانیں کہ ہم اتنی زیادہ تنقید کرتے ہیں کہ بچہ دل برداشتہ ہو جاتا ہے۔ تو تنقید کی بجائے حوصلہ افزائی کریں۔ ہم اکثر بچوں کی غلطیوں پر فوراً ڈانٹ دیتے ہیں مگر ان کی کامیابیوں کو سراہنا بھول جاتے ہیں۔ اگر آپ کا بچہ کوئی اچھا کام کرے، چاہے وہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، چھوٹا سا ہی کیوں نہ کوئی کام ہو، تو اس کی تعریف ضرور کریں۔ تعریف بچوں میں خود اعتمادی پیدا کرتی ہے اور انہیں مزید بہتر بننے کی ترغیب دیتی ہے۔ ہم نے اکثر گھروں میں دیکھا ہے کہ اگر وائف جو ہے نا وہ اچھے کپڑے نہیں پہنتی، میک اپ نہیں کرتی، اپنا خیال نہیں رکھتی، تو گھر میں کوئی بھی، سب سے زیادہ اہم اس کا ہسبینڈ، اگر اس کی تعریف کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم آج بہت اچھی لگ رہی تھی، یا تمہیں وہ کپڑے بہت زیادہ سوٹ کرتے ہیں، یا تمہیں لپسٹک اچھی لگتی ہے، تو یقین مانیں کہ عورت کے اندر ایک کانفیڈنس آتا ہے اور وہ کام کرنے سٹارٹ کر دیتی ہے۔ کبھی نہ کبھی لپسٹک بھی لگا لے گی، اچھے کپڑے بھی پہن لے گی، اس کے بعد مطلب وہ ایک تعریف سنتی ہے تو اسے اچھا لگتا ہے، پھر وہ وہی کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ سیم ہیبٹ بچوں میں بھی یہی ہونی چاہیے اور ہوتی ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کی کسی چھوٹی سی اچھی سی بات کی تعریف کر رہے ہیں، ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا ہے، آپ اچھے لگ رہے ہو، یا یہ کام آپ نے بہت اچھا کیا ہے، یا یہ کام آپ کے فیوچر کے لیے اچھا ہے، تو یقین مانیں کہ وہ اس بات کو بہت زیادہ دماغ میں رکھتے ہیں اور اپنے آپ کو وہ اسی سانچے میں ڈھالنا سٹارٹ کر دیتے ہیں جو ہم اپنے لفظوں میں اس کو بتا رہے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات جو والدین دونوں ہی جاب کرتے ہیں تو اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم بھی سپینڈ کرنا بھول جاتے ہیں۔ ٹائم بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب ہمارے بچے ٹین ایج میں ہوتے ہیں تو ان کو والدین کا ٹائم بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے دینا، اور اگر آپ اپنے بچوں کو کوالٹی ٹائم دیں، مطلب اگر آپ دن میں 15 منٹ بھی دے سکتے ہیں تو ضرور دیں، اور وہ ایسا ٹائم ہو جس سے بچوں کو فیل ہو کہ پیرنٹس ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیں ان کے مطلب خوابوں کو پورا کرنا ہے یا ان کی ہر بات ماننی ہے۔ تو آج کے دور میں نا والدین بہت مصروف ہو گئے ہیں مگر بچوں کے ساتھ وقت گزارنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ روزانہ چھوٹا سا وقت نکال لیں، چاہے وہ کھانے کے وقت ہو، چاہے تھوڑی سی ان کے ساتھ آپ ورزش کر رہے ہیں یا کوئی کھیل کود کر لیں، یا بچوں کو محسوس بس یہ ہونا چاہیے کہ آپ ان کے لیے دستیاب ہیں۔ یہ آپ کے اور ان کے درمیان تعلق کو بہت زیادہ مضبوط بنا دے گا۔ یہ ایک ایسی حساس عمر ہوتی ہے جس کے ہر ایک چھوٹی بات اور ہر ایک بڑی بات پہ ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور بہترین والدین اور سکسیسفل والدین بننے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے۔ اکثر ٹین ایجر بچوں کی ماؤں کو میں نے دیکھا ہے کہ ان کے اوپر توجہ دینے کی بجائے وہ ان کے ہاتھوں میں موبائل گیمز اور ویڈیوز وغیرہ تھما دیتی ہیں، مطلب ویڈیو گیمز وغیرہ۔ تو یقین مانیں کہ یہ اتنا ڈینجرس ہے، یہ اتنا نقصان دہ ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ تو جتنا ممکن ہو سکے اپنے بچوں کو سوشل میڈیا سے دور رکھیں اور چیک ان بیلنس رکھیں۔ اپنے بچوں کا ڈیلی سکرین ٹائم چیک کریں کہ انہوں نے کتنا ٹائم موبائل یوز کیا ہے۔ اس کے بعد یقین مانیں کہ جو پیرنٹس بچوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں، وہ کوئی موبائل پہ کیا ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، کون سا کنٹینٹ دیکھ رہے ہیں، کون سی گیم کھیل رہے ہیں، تو یقین مانیں کہ بچے بہت زیادہ اسی چیز میں انوالو ہو جاتے ہیں اور وہ بکس سے ہر چیز سے دور چلے جاتے ہیں۔ بس ان کے ہاتھ میں موبائل نہ ہو، وہ اتنے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں کہ جب تک ان کے پاس موبائل نہ ہو یا وہ گیم اپنی فیوریٹ گیم یا کوئی بھی اپنی فیوریٹ جو بھی چیز وہ موبائل پہ دیکھتے ہیں، اگر وہ نہ دیکھیں تو ان کو کہیں چین نہیں آتا۔ تو یہ بہت زیادہ نقصان دہ چیز ہے۔ بے شک میں مانتی ہوں کہ موبائل نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں، لیکن وہاں نقصانات بھی ہیں، تو ہر چیز کو چیک اینڈ بیلنس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔